अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। अडियाला से इमरान खान साहब के हवाले से जो तफसीलात उनकी बहनों जो वैसे तो प्रेस कॉन्फ्रेंस तो की अलीमा खानम साहिबा ने, लेकिन नूरीन नियाज़ी साहिबा और डॉक्टर उज़मा खान साहिबा जो हैं वो इमरान खान साहब से मिली हैं। कुछ तो तशवीशनाक खबरें हैं कि इमरान खान साहब को मुकम्मल तौर पर आइसोलेट कर दिया गया है। इमरान खान साहब को 22 घंटे तक उनके सेल में बंद रखा जाता है। इमरान खान साहब जो हैं उनकी TV उनका बंद कर दिया गया है। इमरान खान साहब की अखबारात बंद कर दी गई हैं। यहाँ तक कि इमरान खान साहब को उनकी जो बुक्स हैं वो भी इमरान खान साहब की उनको नहीं दी जाती, और यहाँ तक कि इमरान खान साहब जो हैं उनको जो पुलिस एहलकार उनकी ड्यूटी पर मामूर हैं उनकी सिक्योरिटी पर, उनको भी इजाज़त नहीं है कि वो इमरान खान साहब के साथ बात करें। और अलीमा खानम साहबा ने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि इंसानी हकूक़ की बदतरीन पामाली की जा रही है, और ये सब कुछ हो रहा है चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के दौर में, जिन्होंने पहले बड़ी एक कमेटी बनाई थी जेलों के ऊपर, लेकिन उस कमेटी ने भी मामला आगे नहीं बढ़ाया। इस वक्त पाकिस्तान की अदालतें और उससे नीचे जो भी इंसानी हकूक़ की पामालियाँ हो रही हैं उसको डायरेक्ट या इनडायरेक्ट मुकम्मल तौर पे हमायत जो है वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान की हासिल है। वरना चीफ जस्टिस पाकिस्तान के पास कई ऐसे केसेस पड़े हैं जो आइनी बेंच नहीं रेगुलर बेंच को सुनने चाहिए, और अगर वो बहुत से ऐसे केसेस हैं जो वो आज़ाद जजेस के सामने लगा दें, मंसूर अली शाह साहब, मुनीब अख्तर साहब, अतर मिनल्ला साहब, मलिक शहजाद अहमद खान साहब, अकील अब्बासी साहब, आयशा मलिक साहिबा, इन जजेस के सामने लगा दें तो ऐसे ऑर्डर्स आएंगे कि इस निज़ाम के लिए मुश्किलात खड़ी हो जाएंगी। लेकिन जस्टिस याहिया खान साहब जो हैं इस चीज़ को इंश्योर करते हैं कि कोई एक भी ऐसा केस आज़ाद जजेस के सामने ना लगे जिसमें कोई ऐसा वो फैसला करें आइन और कानून और अपने हलफ के मुताबिक जिससे इस निज़ाम को कोई जो है मुश्किलात इनके लिए हों। उसके बाद इमरान खान साहब का जो पैगाम अलीमा खानम साहब ने दिया है वो ये दिया है कि जो तहरीक का वज़न नहीं उठा सकता वो अलग हो जाए, और इमरान खान साहब ने कैटेगोरिकल कह दिया है कि मैं जब बाहर आऊँगा तो मैं उन लोगों को निकाल दूंगा जो इस तहरीक का वज़न नहीं उठाएंगे, जो इस तहरीक में एक्टिव नहीं होंगे। मैं आपको पहले भी एक दो वीडियोज़ में खबर दे चुका हूँ, मैं आपको आज दोबारा एक खबर दे रहा हूँ कि बाहर बैठी हुई एक टीम मुकम्मल तौर पर वो ये चीज़ें नोट कर रही है। और एक चीज़ मैं आपको बताऊँ, जब इमरान खान साहब रिहा होंगे तो हर बंदा जाएगा इमरान खान साहब के पास, कहेगा जी मैंने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं और मेरा जो अपोनेंट है उसने तो कुछ नहीं किया, जी वो फलाना जो टिकट होल्डर था ना सर उसने कुछ नहीं किया, मैंने बहुत कुछ किया। इमरान खान के पास इस चीज़ का टाइम नहीं होगा कि इमरान खान को हर बंदा जाके अपना रोना धोना धोए, अपना बताए कि उसके साथ बड़ी ज्यादती हो गई है, उसने तो बड़ा किरदार अदा किया है, और जो दूसरे की शिकायत लगाए, ये टाइम इमरान खान के पास नहीं होगा। इमरान खान को एक टीम ब्रीफ करेगी कि ये काम कर रहा था, ये नहीं कर रहा था, और वो टीम इतनी सिंसियर टीम है, वो इतने मुखलिस लोग हैं। और ये बता देता हूँ उनका ताल्लुक डिजिटल मीडिया के साथ, सोशल मीडिया के साथ है, कोई और बाहर बैठे हुए रहनुमा नहीं। जो रिपोर्ट वो इमरान खान साहब को देंगे वही इमरान खान साहब के लिए फाइनल रिपोर्ट होगी, उससे इधर उधर चीज़ें नहीं होंगी। बाहर सारी रिपोर्ट बन रही है कि कौन कौन बात करता है, कौन नहीं करता, कौन क्या कर रहा है, कौन नहीं कर रहा, कौन लेला है, कौन चाबी वाला खिलौना है, सारी रिपोर्टें बन रही हैं। और तसल्ली रखें कि जो मौजूदा MNAs MPs टिकट होल्डर्स हैं अब तक जो उनकी कारकर्दगी है, मुझे 60-70% को अगली बार टिकट मिलते हुए नजर नहीं आ रहे। उसके बाद अलीमा खानम साहब ने बता दिया कि इमरान खान साहब ने जो पार्टी के हवाले से पैगाम दिया है वो पार्टी को दिया जाएगा, लेकिन उन्होंने ये बता दिया है कि इमरान खान साहब ने कहा है कि 5 अगस्त को जब इमरान खान साहब की गिरफ्तारी को 2 साल मुकम्मल हो तो उस दिन तहरीक पीक पर होनी चाहिए। इसका वाज़ेह मतलब यह है कि तहरीक का शुरू करने की तारीख आ चुकी है। इमरान खान साहब ने अपनी बहनों को बता दिया है, और इमरान खान साहब की जो बहनें हैं वो पार्टी को बता देंगी, और इसका मतलब यह है कि तारीख आ चुकी है। तो ही इमरान खान ने कहा कि 5 अगस्त को तहरीक पीक पर होनी चाहिए। तो इस वक्त नज़र ये आ रहा है कि चीज़ें बड़ी तेज़ी से डेवलपमेंट्स होंगी, बड़ी तेज़ी से हलचल होगी, बड़ी तेज़ी से चीज़ें होंगी। दमादम मस्त कलंदर शुरू होने वाला है, सड़कें गर्म होने वाली हैं। अब हिकमत अमली क्या होगा, तहरीक इंसाफ क्या होगी? तहरीक इंसाफ का कहना है कि वो जो है वो इस बार सरप्राइज़ देंगे और मुख्तलिफ होगी हिकमत अमली। वो सरप्राइज़ क्या है, हिकमत अमली कैसे मुख्तलिफ है, कितनी मौसर है, ये तो जब अनाउंस होगा तो हम बात करेंगे। और ये भी हम उस वक्त बात करेंगे कि कौन कौन सिंसियरिटी से किरदार अदा करता है या नहीं करता, क्योंकि आज भी इमरान खान साहब का सख्त पैगाम आ गया है। एक और जो बहुत बड़ी खबर है वो ये है कि अलीमा खानम साहब ने बताया कि इमरान खान साहब से इजाज़त नहीं ली गई, बल्कि इजाज़त नहीं मांगी उनके बेटों ने, बल्कि इन्फॉर्म किया इमरान खान साहब को कि इमरान खान साहब के दोनों बेटे सलमान भी और कासिम भी, वो दोनों इस तहरीक में शामिल होंगे। और उन्होंने कहा है कि अभी इमरान खान साहब के जो बेटे हैं वो जाएंगे US, और वहाँ जाके, और ज़ाहिर वो वहाँ पे जा रहे हैं, इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यूज़ देंगे, इंसानी हकूक़ की तंजीमों से बात करेंगे, बताएंगे कि इमरान खान साहब के साथ पाकिस्तान में क्या हो रहा है, और उसके बाद वो इस तहरीक का हिस्सा बनने के लिए पाकिस्तान आएंगे। अगर इमरान खान के बेटे और इमरान खान की बहनें इस तहरीक को लीड करती हैं तो ये तहरीक 99% चांसेस हैं इसके कामयाब होने के। मसला ये है कि तहरीक इंसाफ की जो बाहर लीडरशिप है, पाकिस्तान के लोग अब इन पे एतमाद करने को तैयार नहीं है, ये डिस्क्रेडिट हो चुके हैं। इनको लोगों को पता है चाबी वाले खिलौने हैं, पता है कि लेले हैं।
اگر عمران خان کی بہنیں لیڈ کر رہی ہوں گی، عمران خان کے بیٹے لیڈ کر رہے ہوں گے، تو مجھے اس تحریک کی کامیابی کے 99% چانسز نظر آتے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے بتایا ہے علیمہ خانم صاحبہ نے کہ عمران خان صاحب کی فیملی کو انہوں نے اس خدشات کا اظہار کیا ہے کہ علیمہ خانم صاحبہ خود گرفتار ہو سکتی ہیں، نورین نیازی صاحبہ گرفتار ہو سکتی ہیں، عظمیٰ خان صاحبہ گرفتار ہو سکتی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر ہم گرفتار ہوں گی تو ہمارے بچے یہاں پہ کھڑے ہوں گے۔ انہوں نے اپنے بیٹے کا بتایا شیر شاہ کا کہ وہ پاکستان واپس آئے ہیں باوجود اس کے کہ ان کو گرفتاری کا خدشہ تھا، لیکن ہمارے بچے بھی اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے باہر نہیں رہنا، ہم نے آنا ہے، ہم نے اس تحریک میں شامل ہونا ہے۔ تو اگر عمران خان صاحب کی بہنیں، عمران خان صاحب کے بھانجے، عمران خان صاحب کے بیٹے، اور اگر بیٹے نہیں بھی آتے، اور ظاہر ہے یہاں پہ پی ٹی آئی ابھی اس کو دیکھے گی، سیکیورٹی کے حالات آپ کے سامنے ہیں، یہ بہت رسکی ہو گیا عمران خان صاحب کے بیٹوں کو آنا۔ میری اسیسمنٹ ہے کہ عمران خان صاحب کی جو پارٹی ہے وہ ضرور ان کے بیٹوں کو روکے گی کہ وہ پاکستان نہ آئیں، اور اس لیے روکیں گے کہ ظاہر ہے جانیں ساری قیمتی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ جو تحریک انصاف کے باقی کارکن ہیں ان کی جانیں قیمتی نہیں ہیں، لیکن پاکستان کے اس وقت آپ کو حالات پتہ ہیں کہ عمران خان صاحب کے اوپر، عمران خان کے اپنے اوپر قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے، اور اگر کسی نے عمران خان کو بالکل توڑنا ہے تو اس کو پتہ ہے کہ اگر اللہ نہ کرے ان کے بیٹوں کو کوئی بھی خدا نخواستہ نقصان پہنچتا ہے تو یہ عمران خان صاحب کے لیے ظاہر ہے ایک بہت بڑا ایک ان کے لیے ایشو ہوگا۔ تو اس لیے میری اسیسمنٹ ہے کہ شاید پارٹی جو ہے وہ ان کے بیٹے کو کہے کہ وہ کنسیڈر کریں اپنے فیصلے کو، لیکن اگر ان کے بیٹے نہیں بھی آتے، صرف ان کی بہنیں اور ان کے جو بھانجے ہیں وہ بھی اس تحریک میں شامل ہوئے، لیڈ کر رہے ہوئے، تو بہت بڑی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں لوگ نکلیں گے، کیونکہ لوگ اس وقت نا بالکل زچ ہو چکے ہیں۔ کسان برباد ہو گئے ہیں، انڈسٹریلسٹ برباد ہو گیا ہے، کروڑوں لوگ خط غربت سے نیچے چلے گئے ہیں، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، حالات آپ کے سامنے ہیں، صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ 22 بچے پاک پتن میں جان سے چلے گئے، 27 لوگ 60 گھنٹے تک ملبے میں دبے رہے کراچی کے اندر۔ پھر پنجاب کے ہسپتالوں کے حالات آپ کے سامنے ہیں، مہنگائی کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، بے روزگاری کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، ریل اسٹیٹ، کنسٹرکشن، کوئی ایک تنخواہ دار طبقہ، کوئی ایک ایسا شعبہ نہیں ہے جس میں خوشحالی ہو، جس میں کوئی سکھ کا سانس لوگوں کو آ رہا ہو۔ بڑی لوگوں کے اندر اس وقت بیزاری ہے، نفرت ہے، اور یہ نفرت ہر آنے والے دن کے ساتھ بڑھ رہی ہے۔ اس کے بعد 26 آئینی ترمیم کے حوالے سے بات کی گئی، اور انہوں نے بہنوں نے، عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خانم صاحب نے کہا ہے کہ ان کی عمران خان صاحب کی فیملی نکلے گی حسان نیازی کے لیے، حیدر مجید کے لیے، دیگر اسیران کے لیے جو اڈیالہ جیل میں ہیں، جو کوٹ لکھپت جیل میں ہیں، جو بے گناہ جتنے پولیٹیکل ورکرز جیلوں میں ہیں، ان سب کے لیے ہم نکلیں گے۔ 26 آئینی ترمیم پہ بات ہوئی، ظاہر ہے 26 آئینی ترمیم کے تحت جسٹس ضیاء خان صاحب کو چیف جسٹس پاکستان لگایا گیا، سلیکٹ کیا گیا، اور اس کے بعد سے پورے عدالتی نظام کو، عدلیہ کو اردلیہ میں جس طرح سے انہوں نے بدلا، تو قاضی فائز عیسیٰ سے جسٹس ضیاء خان تک، عدلیہ سے اردلیہ تک کا سفر مکمل کر لیا ہماری عدالتوں نے۔ اس کے بعد آ جائیں آپ، علیمہ خانم صاحبہ نے کہا کہ انہوں نے جو کہا تھا کہ مریم نواز کو نوازا جا رہا ہے اور مریم نواز یہ چیزیں کروا رہی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ سمجھا گیا کہ میں نے کوئی کرنل کے حق میں بات کر دیا کہ کرنل کے اس میں کوئی کردار نہیں ہے۔ انہوں نے کہا ان کا کردار ہے، لیکن مریم کو خوش کرنے کے لیے، اس کو نوازنے کے لیے بھی عمران خان کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ مریم نواز، ظاہر ہے انہوں نے کہا کہ اس وقت لاڈلی ہے اس نظام کی، اور 26 MPs پی ٹی آئی کے جنہوں نے احتجاج کیا اس دن اسمبلی میں، ان کو ڈی سیٹ کروانے کے حوالے سے بڑی کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے، ریفرنس بھی دائر کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے اسلام آباد کورٹ کی بات کی کہ جسٹس ڈوگر کو 15ویں نمبر سے لا کے ادھر جسٹس ضیاء خان، زرداری، شہباز شریف، نواز شریف، مریم، عالیہ نیلم، عامر فاروق، یہ سب جسٹس ڈوگر کو یہاں پہ لائے ہیں 15ویں نمبر سے، اور لا کے اس کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بنایا ہے جسٹس عمر الدین خان وغیرہ نے۔ اور وجہ یہی ہے کہ عمران خان کے خلاف کارروائیاں عدالتوں کے ذریعے کر رہی ہیں، اس لیے اس کو لایا گیا، اور عمران خان کا القادری کیس جو ہے اس کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا جا رہا۔ اور آج ارلی ہیئرنگ کی اپلیکیشن دائر کی گئی ہے، آج خالد چودھری صاحب نے ٹویٹ بھی کی وہ اپلیکیشن جو سلمان صفدر صاحب اور سلمان کمراجہ صاحب کی جانب سے دائر کی گئی ہے، اور جس میں کہا گیا کہ القادری کیس کی جو ہے سماعت کی جائے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔